अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही मुस्लिम हदीस नंबर 911। अबू हमीद सादी रज़ी अल्लाह अन्हो का बयान है कि सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हो ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, हम आप पर दुरूद किस तरह भेजें? अरशाद हुआ, कहो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यातिही कमा सल्लैता अला आलि इब्राहीमा व बारिक अला मुहम्मदिन व अला अज़वाजिही व ज़ुर्रिय्यातिही कमा बारकता अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। सही मुस्लिम हदीस नंबर 912। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद बयान किया है कि जो शख्स मुझ पर एक मर्तबा दुरूद भेजेगा तो अल्लाह ताला उस पर 10 मर्तबा दुरूद भेजेगा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 913। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो का बयान है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब इमाम समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहे तो तुम अल्लाहुम्मा रब्बना लकल हम्द कहो, क्योंकि जिसका ये कहना फरिश्तों के कहने के मुवाफिक हो गया तो उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 914। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से इसी हदीस के हममायनी दूसरी सनद से हदीस मरवी है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 915। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो का बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इमाम जब आमीन कहे तो मुक्तदी भी आमीन कहे, और जिसकी आमीन फरिश्तों की आमीन के बराबर हो जाएगी तो उसके गुज़िश्ता गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। इब्ने शहाब का बयान है, रहमते दो आलिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वलज़्ज़ालीन के बाद आमीन कहा करते थे। सही मुस्लिम हदीस नंबर 916। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो कहते हैं, मैंने सुना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुज़िश्ता हदीस की मिसल, मगर उसमें आखिरी लफ्ज़ इब्ने शहाब का कौल नहीं है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 917। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद बयान किया कि तुम जब नमाज में आमीन कहो और फरिश्ते आसमान पर आमीन कहते हैं, फिर तुम्हारी और उनकी आमीन एक दूसरे के बराबर हो जाए तो उस नमाजी के मज़कूरा गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 918। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई आमीन कहे और फरिश्ते आसमान में आमीन कहें, उन्हीं से किसी की दूसरी के साथ मुवाफ़क़त हो गई तो गुज़िश्ता तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 919। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो से यही हदीस दूसरी सनद से भी मरवी है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 920। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो का बयान है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान करीम पढ़ने वाला जब वलज़्ज़ालीन कहे और उसके पीछे वाला शख्स आमीन कहे और उसका कहना आसमान वालों के आमीन कहने के ऐन वक़्त में हो तो उस शख्स के तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। सही मुस्लिम हदीस नंबर 921। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो का बयान है कि घोड़े पर से गिरने की वजह से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दाईं जानिब का बदन छिल गया। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इयादत के लिए गए, चूंकि नमाज का वक्त हो गया था, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैठे बैठे नमाज पढ़ाई, और जब हम सब लोग नमाज पढ़ चुके तो इरशाद हुआ, इमाम इसीलिए बनाया गया है कि उसकी पैरवी की जाए। वो जब तकबीर कहे तो तुम भी तकबीर कहो, वो जब सजदा करे तो तुम भी सजदा करो, और जब वो सर उठाए तो तुम भी सर उठाओ, और वो जब तस्मीह पढ़े तो तुम तमहीद पढ़ो, और जब बैठकर नमाज पढ़ाए तो तुम भी बैठकर ही नमाज अदा करो। सही मुस्लिम हदीस नंबर 922। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हो फरमाते हैं, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिर गए घोड़े से और आप जख्मी हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बैठकर नमाज पढ़ाई, फिर गुज़िश्ता हदीस की तरह बयान किया।
صحیح مسلم حدیث نمبر 923 انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے سے گر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیں جانب زخمی ہو گئی۔ باقی گزشتہ حدیثوں کی طرح بیان کیا۔ اس میں اضافہ یہ ہے کہ جب امام کھڑے ہو کر نماز پڑھے تو تم بھی کھڑے ہو کر نماز پڑھو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 924 انس بن مالک رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھوڑے سے گر گئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دائیں جانب زخمی ہو گئی۔ باقی گزشتہ حدیثوں کی طرح بیان کیا۔ اس میں اضافہ یہ ہے کہ جب امام کھڑے ہو کر نماز پڑھے تو تم بھی کھڑے ہو کر نماز پڑھو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 925 ایک اور سند سے بھی مذکورہ بالا حدیث منقول ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 926 ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عیادت کے لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہ آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر نماز پڑھائی، لیکن کچھ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے انہیں بیٹھنے کا حکم دیا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد فراغت نماز فرمایا، امام اس لیے ہے کہ اس کی پیروی کرو، وہ جب رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو، اور وہ جب سر اٹھائے تو تم بھی سر اٹھاؤ، اور وہ جب بیٹھ کر نماز پڑھائے تو تم بھی بیٹھ کر نماز پڑھو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 927 اس سند سے بھی ہشام بن عروہ سے مذکورہ بالا حدیث مروی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 928 جابر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے اس طرح نماز پڑھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیٹھ کر نماز پڑھائی، اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ مکبر کی حیثیت میں تکبیرات کہتے تھے۔ نماز میں ہمیں کھڑا دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارے سے ہمیں بیٹھنے کا حکم دیا تو ہم بیٹھ گئے۔ پھر بعد فراغت نماز ارشاد عالی ہوا، تم نے اس وقت وہ کام کیا جیسا کہ فارس و روم والے اپنے بادشاہ کے سامنے کھڑے رہتے ہیں اور بادشاہ بیٹھا رہتا ہے، اب آئندہ ایسا نہ کرنا، بلکہ ہمیشہ اپنے امام کی پیروی کرو، اگر وہ بیٹھ کر نماز پڑھائے تو تم بھی بیٹھ کر نماز پڑھو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 929 جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، نماز پڑھائی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تکبیر کہتے تو ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی تکبیر کہتے، ہمیں سنانے کے لیے، پھر مذکورہ بالا حدیث کی طرح بیان کیا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 930 ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امام اس لیے ہے کہ اس کی پیروی کی جائے، تم اس کی مخالفت نہ کرنا، وہ جب تکبیر کہے تو تم بھی تکبیر کہو، اور وہ جب رکوع کرے تو تم بھی رکوع کرو، اور وہ جب تسمیع پڑھے تو تم تحمید پڑھو، اس کے سجدے کے ساتھ تم سجدہ کرو، اور وہ جب بیٹھ کر نماز پڑھائے تو تم بھی بیٹھ کر ہی نماز ادا کرو۔